अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। आज मैं एक नई रेसिपी के साथ आपके साथ हाजिर हूँ। आज हम आलू पालक बनाने जा रहे हैं। 1.5 किलो बॉइल्ड पालक, 1 कप ऑयल, अदरक का पेस्ट 1 टेबलस्पून, लहसुन का पेस्ट 1 टेबलस्पून, एक एक 2 टेबलस्पून क्रीम, 1 कप दूध, 1 टेबलस्पून सब्ज़ मिर्च, 3 बड़े टमाटर, 1 प्याज, आधा किलो आलू, तीन हरी मिर्च, 1 टेबलस्पून नमक, धनिया पाउडर 1 टेबलस्पून, जीरा 1 टीस्पून, लाल मिर्च 1 टेबलस्पून, फ्रेश गरम मसाला 1 टीस्पून, हल्दी 1 टीस्पून, कसूरी मेथी 1 टेबलस्पून, गरम मसाला पाउडर 1 टीस्पून। अब हम पहले ऑयल को चढ़ाएंगे चूल्हे पर। अब इसमें प्याज डालेंगे, प्याज हल्का ब्राउन होने तक। प्याज हल्का ब्राउन होने देंगे। जब प्याज हल्का ब्राउन हो जाएगा तो इसमें टमाटर, लहसुन अदरक का पेस्ट, हरी मिर्च का पेस्ट, इसको आप 5 मिनट के लिए भूनेंगे। अब इसमें तमाम इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। बगैर गरम मसाला पाउडर बचा लेंगे और हरी मिर्च बचा लेंगे और कसूरी मेथी बचा लेंगे। बाकी तमाम अज्जा डाल देंगे। गरम मसाला पाउडर और कसूरी मेथी बचाएंगे और 3 हरी मिर्च। हम इसको 5 मिनट भूनेंगे। जब ये 5 मिनट भून जाए तो इसमें आलू डालेंगे। अब 5 मिनट मसाला भून चुका है। अब इसमें आलू डालेंगे। तकरीबन मसाला भून चुका है।
اب اس میں آلو ڈال دیں گے، آلو ڈال کے مزید 5 منٹ بھونیں گے۔ جب 5 منٹ تک بھون جائے گا تو پھر اس میں ایک کپ پانی کا ڈال کے دم لگا دیں گے جب تک کے لیے آلو گل نہ جائیں۔ اب 5 منٹ تک آلو بھون چکے ہیں اچھی طرح۔ اب اس میں 1 کپ پانی ڈالیں گے۔ اب اس کو دم پر لگا دیں گے، 5-7 منٹ تک آلو ہو جائیں گے۔ اب دم لگا دیا، بس 5-7 منٹ تک ہو جائیں گے آلو۔ اب آلو ہو چکے ہیں۔ اب اس کے اندر پالک کو ڈالیں گے، پالک کو ذرا سا پیس لیں گے، پیس کے پھر اس کے اندر ڈال دیں گے۔ پالک کو گرائنڈر میں نہیں پیسنا ورنہ پیسٹ بن جائے گی۔ اب مزید 5 منٹ تک بھونیں گے۔ جب پالک بھون جائے تو اس میں ہری مرچ، گرم مسالہ، کسوری میتھی، دودھ اور کریم ڈال کر 2 منٹ کے لیے دم لگائیں گے۔ اب تقریباً ہو چکا ہے۔ اب کریم اور دودھ ڈال دیں گے۔ اب میتھی اور گرم مسالہ پاؤڈر اور ہری مرچ گرم مسالہ پاؤڈر، کسوری میتھی۔ اب اس کو مزید 2 منٹ دم لگائیں گے۔ کیونکہ آنچ پر مزید 2 منٹ دم لگائیں گے۔ دم لگانے کے بعد یہ دیکھیں اب مکمل طور پر آلو پالک تیار ہو چکی ہے۔ اب اس کو ڈش آؤٹ کر لیں گے۔ ہمارا چینل اچھا لگے، ریسپی اچھی لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک شیئر اور ضرور کریں۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ ماشاءاللہ بہت اچھی لک ہے۔